कहानी के फर्स्ट पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक वो नहीं देखा तो जल्दी से जाकर वो देख लें, वरना आपको स्टोरी का मज़ा बिल्कुल भी नहीं आएगा। यकीनन वो लड़कियों की आपस की दोस्ती के भी खिलाफ होंगे, इसलिए वो ज़रूरत से ज़्यादा बात नहीं करती। मगर मैडम प्लीज़, आप मुझे किसी और रूम में शिफ्ट कर दें, मैं बजीद रही। ओके सानिया, अभी तो तमाम रूम्स में लड़कियां हैं, फिर भी अगर कोई जगह खाली हुई तो मैं तुम्हें शिफ्ट करने की कोशिश करूंगी। वो मुझे टाल कर चली गई। मैं ठंडी सांस भरकर रह गई। अगले कई दिन इसी तरह गुजर गए। कॉलेज में पढ़ाई मुश्किल तर साबित हो रही थी। लैला का सर्द रवैया इसी तरह बरकरार था। क्या करूं दादी अम्मा? उस दिन फोन पर दादी से बात करते हुए मैं जैसे रो पड़ी। लगता है मैं वो सानिया नहीं रही। एक दफा का पढ़ा हुआ मुझे याद हो जाता था। अब सारी रात गुजर जाती है रट्टा लगाते, मगर सुबह जहन खाली स्लेट बना हुआ होता है। मैं दादी से अपनी मुश्किलात बयान कर रही थी। तो फिक्र ना कर सानी, दादी ने मुझे तसल्ली दी। जब कोई रास्ता नजर नहीं आता तो अल्लाह से मदद मांगते हैं। ठहरे दादी अम्मा, मैं नमाज पढ़ती हूँ। अच्छी बात है बेटा, नमाज पढ़ा करो, मगर साथ साथ जहन को खोलने के लिए अल्लाह का कलाम भी पैदा करो। दादी अम्मा ने प्यार से समझाया। लंबे वजीफे नहीं पढ़ सकती दादी अम्मा, मैंने कहा। इतना टाइम नहीं होता। लंबे वजीफे नहीं बेटा, बस तू ऐसा करके ईशा की नमाज के बाद तस्बीह ले और आयतल कुर्सी पढ़। अपने ऊपर दम कर, अपनी किताबों पर दम कर और फिर सबक याद कर। देख कैसे याद होगा, ये उम्र भर नहीं भूलेगा। दादी ने अपने अंदाज में मुझे समझाया। उस दिन रात को मैंने ईशा की नमाज अदा की। नमाज के लिए तमाम लड़कियां जो पाबंदी से नमाज अदा करती थी हॉस्टल में प्रे एरिया में जमा होती थी और नमाज पढ़ती थी। मैं भी वही नमाज अदा करती थी। नमाज पढ़कर मैं अपने कमरे में आ गई। अपनी किताबों का बैग खोला और पढ़ने लगी, बल्कि पढ़ने की कोशिश करने लगी। मगर मजाल है एक लफ्ज़ भी समझ में आया हो। लाइट्स ऑफ करो। अपने बिस्तर पर चेहरे पर बाजू रख कर सोती। लैला ने लाइट की तरफ इशारा किया। मैंने ठंडी सांस भरकर लाइट ऑफ कर दी और साइड लैंप चला लिया। हॉस्टल के रूल्स के मुताबिक 11 बजे लाइट ऑफ कर देते थे। जिन स्टूडेंट्स को पढ़ना होता वो लैंप जला लेते थे। ये एक और मुसीबत मैंने जला कर सोचा। खुद तो कम वक्त कभी पढ़ती नजर नहीं आती, अब लैंप की मध्यम रोशनी में पढ़ो। मगर कैसे? एक लफ्ज़ याद नहीं हो रहा था। अचानक मुझे दादी के अल्फाज याद आ गए। मैंने अपने पर्स से अम्मी की दी हुई मक्का शरीफ से लाई तस्बीह निकाली, सर पर दुपट्टा जमाया और आयतल कुर्सी पढ़ने लगी। आयतल कुर्सी तो रोज़ दिन में भी कई बार पढ़ती थी, मगर न जाने क्यों रात को इस पहर लैंप की रोशनी में आयतल कुर्सी पढ़ने में एक अजीब सरूर आने लगा। चंद मिनट के बाद लगा मेरी जुबान नहीं, मेरा दिल मेरा रवा रवा विर्द कर रहा है। मेरी आंखें बंद होने लगी। मेरे जहन से जैसे बादल छटने लगे। मैं मुकम्मल इन हमाक से आयतल कुर्सी पढ़ रही थी। कमरे में मुकम्मल खामोशी थी। इतना कि पत्ता गिरे तो आवाज़ आए कि अचानक एक आवाज़ मेरे कानों से टकराई। आह आह की आवाज़, जैसे कोई करा रहा हो। मैंने घबरा कर आंखें खोली। वो इस खामोश कमरे में लैंप की मध्यम रोशनी में मेरी रूममेट लैला अपने बेड पर 2 जनू बैठी थी, जैसे नमाज पढ़ने के दरमियान बैठते हैं। उसके हाथ पीछे की जानिब मुड़े हुए थे और वो जैसे कराह रही थी। कराह क्या रही थी? जैसे गैर इंसानी आवाज़ें लगा रही हो। मेरा दिल बंद होने लगा। लैला क्या कर रही थी? क्यों कर रही थी? मैं पागलों की तरह चीखते हुए बाहर भागी। हरगिज़ नहीं मैडम, मैं अब लैला के साथ नहीं रहूंगी। मेरी शदीद इल्तिजा के जवाब में मैडम ने कोई ख़ास रद्द अमल नहीं शो किया। देखो सानिया, जब मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी तो तुमने ये ड्रामा रचाया है। मुझे सख्त अफसोस हुआ। ड्रामा नहीं मैडम, प्लीज़ आप मेरा यकीन करें। मैं एक लफ्ज़ झूठ नहीं बोल रही हूँ। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैडम नफीसा चंद लम्हे मुझे देखती रहीं। ठीक है, मैं जल्दी कोशिश करूँगी कि तुम्हें कोई और रूममेट दी जाए जब तक तुम इस कमरे में रहो। हरगिज़, मैंने घबरा कर कहा। मैं एक लम्हे भी वहाँ नहीं रहूँगी। उस रात जो कुछ हुआ वो तुम्हारी आंखों का धोखा था। लैला उस वक्त मैडम नफीसा के ऑफिस में दाखिल हुई। लैला को देखकर चंद लम्हे के लिए मेरी जान निकल गई।
مگر اس وقت وہ بالکل نارمل ہمیشہ والی لیلا لگ رہی تھی۔ اصل میں بیمار ہوں، اس نے شرمندگی سے سر جھکایا۔ مجھے مرگی کے دورے پڑتے ہیں۔ اس نے اتنے عرصے میں پہلی مرتبہ اپنے بارے میں زبان کھولی۔ اصل میں ہمارے گھر کا ماحول بہت سخت ہے، اتنا کہ آپ لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ہمارے یہاں محض معمولی شک پر قتل کر دینا عام بات ہے۔ ہمارے یہاں عورتوں کو اتنا گھوٹ کر دبا کر رکھا جاتا ہے کہ یہاں کی لڑکیاں ایک دن بھی وہاں نہیں رک سکیں۔ میں اپنے بابا کی واحد بیٹی ہوں، وہ مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، اس لیے اس ہاسٹل میں آ سکی ہوں، ورنہ تو ہمارے خاندان کی لڑکیوں نے تو اسکول تک کی شکل نہیں دیکھی۔ لیلا کی آنکھوں میں آنسو چمک رہے تھے۔ میں اور میڈم نفیسہ جیسے منہ کھولے اس کی رودت سن رہے تھے۔ میں گاؤں میں جوائنٹ فیملی میں رہتی ہوں۔ میں نے اپنے گھر میں عورتوں پر وہ مظالم ہوتے دیکھے ہیں کہ میں مرگی کی مریض بن گئی ہوں۔ کوئی شور، کوئی حادثہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، مجھ پر دورہ پڑ جاتا ہے، میرے ہاتھ پیر مڑ جاتے ہیں۔ میں نے ٹھنڈی سانس بھری۔ تو یہ بات ہے جس کو میں کہیں اور جوڑ رہی تھی۔ اگر تم کو میری وجہ سے تکلیف ہوئی ہو تو آئی ایم سوری۔ لیلا نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ میں نے میڈم نفیسہ کو الگ روم کے لیے منع کر دیا اور لیلا کے ساتھ ہی رہنے لگی۔ مگر اس روز والا واقعے کے بعد اتنا ضرور ہوا کہ لیلا مجھ سے تھوڑی تھوڑی باتیں کرنے لگی۔ کبھی وہ مجھے اپنے خاندان کے مردوں کی بے رحمی کے واقعات سناتی تو اس کے چہرے پر نفرت جھلکنے لگتی۔ میرے خاندان کے مردوں کے لیے قتل کرنا، خون بہانا معمولی بات ہے۔ یہ بات سن کر تو میرے جسم سے جان ہی نکل گئی۔ میں ویسے ہی بہت ڈرپوک واقع ہوئی ہوں، بس جلدی سے یہ وقت گزرے، میں امتحان پاس کروں، اپنے گھر جاؤں۔ بہت دن ہو گئے گھر گئے، مگر امتحان پاس ہوں تو کیسے؟ پڑھائی تھی کہ مشکل تر ہوتی جا رہی تھی۔ دوسرے دن بھی میرا ایک اہم ٹیسٹ تھا۔ میں کتاب لے کر بیٹھ گئی۔ لائٹ آف کر دو، لیلا کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ اف ہو، میں نے کوفت محسوس کی۔ یہ کیا؟ میرا ٹیبل لیمپ نہیں جلا، شاید اس کا بلب فیوز ہو گیا ہے۔ لیلا پلیز تم آنکھ پر تکیہ رکھ لو، میں نے التجا کی۔ میرا لیمپ آن نہیں ہو رہا۔ تمہیں پتا ہے میں جلتی لائٹ میں نہیں سو سکتی، لیلا نے گھرا کر کہا۔ گو ٹو ہیل، میں نے کتاب سے نظر ہٹائے بغیر سوچا۔ کوشش کرو لیلا پلیز۔ اس کے حلق سے جیسے کسی جانور کی آواز برآمد ہوئی۔ اور یہ کیا؟ میرا دل حلق میں آ گیا۔ لیلا اپنے بیڈ پر بیٹھی مجھے خونی نگاہوں سے گھور رہی تھی۔ اس کی آنکھیں اس کی نہیں تھیں، اس میں کوئی اور تھا۔ چند لمحے مجھے کھا جانے والی نظروں سے دیکھنے کے بعد اس نے ہاتھ بڑھایا۔ اس کے ہاتھ بڑھتے بڑھتے وہی بیٹھے بیٹھے اس کا ہاتھ لمبا ہوتا گیا، یہاں تک کہ سوئچ بورڈ تک پہنچ گیا اور اس نے لائٹ آف کر دی۔ تو دوستو، آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ سب لیلا کی مرگی کا مرض کا اثر تھا یا اس ہاسٹل میں کچھ اور بھی تھا جو انسانی نہیں تھا؟ اپنی تھیوریز کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اگر کہانی نے آپ کا دل، یہ کہہ لوں دل کی دھڑکنیں تیز کرتی ہوں، تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ پھر ملیں گے ایک اور خوفناک کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خود کا خیال رکھیں اور اندھیروں سے بچ کر رہیں۔ اللہ حافظ۔